हुजूर फरीद पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मौजूद थे। अपने आस्थाने पे हज़रत मौलाना सैयद बदरुद्दीन इसहाक रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि एक शख्स आया, बड़ी बड़ी दाढ़ी थी और बड़ा मुल्ला साहिब बना हुआ था। वो आया और उसने आकर हुजूर फरीद पाक के पास बड़ी अकड़ से बैठ गया। हुजूर फरीद पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बताने लगा, मैं बड़ा आलिम हूँ, मुझे बड़ा इल्म है, मैं बहुत कुछ जानता हूँ। हुजूर फरीद पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अच्छा अगर तू इतना कुछ ही जानता है तो बता कि इस्लाम के रुकन कितने हैं। कहने लगा, इस्लाम के रुकन 5 हैं, कलमा, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात। आपने फरमाया कि एक और रुकन भी है, छठा रुकन भी है। कहने लगा, वो कौन सा है? ये जो तुम सूफी लोग होते हो, तुम गुमराह होते हो। अब छठा रुकन ना कुरान में है, ना हदीस में है, ना फिक़ह में है। आपने फरमाया कि कुरान में भी है, हदीस में भी है, फिक़ह में भी है। वो आपसे नाराज होकर उठ के चला गया। अब कुछ दिन के बाद उसने हज की तैयारी की, हज के लिए चला गया। 7 साल वहां पे रहा, 7 साल के बाद उसने वहां से पलटने का इरादा किया। अब 7 हज किए, 7 रमजान वहां पे गुजारे, इतना अरसा वहां पे गुजारा। तब भी बहरी जहाज के सफर होते थे, अगर इस तरह के ना होते होंगे, बहरहाल कुछ ना कुछ अंदाज तो था। तो वो बहरी पेड़े पे सफर कर रहा था, अचानक खुदा की कुदरत के समंदरी तूफान आया और बेड़ा डूब गया। बहरहाल वो किसी तरीके तैरता हुआ साहिल तक पहुंच गया। वहां पर जब पहुंचा तो वहां पे खुश्की थी, ना कोई दरख्त, ना कोई हरियाली, कुछ भी नहीं था। 3 दिन वहां पे रुका। 3 दिन के बाद उसको भूख भी लगी हुई थी, प्यास भी लगी हुई थी और निढाल हुआ पड़ा था। अचानक एक शख्स आया, उसने आवाज दी, उसने कहा, खाना ले लो भाई। ये लपका उसकी तरफ और कहने लगा कि मुझे खाना दो। तो उन्होंने कहा, भाई मैं बेचने वाला हूं, आपने खरीदना है तो लाओ, पैसे दो। कहने लगा, भाई मेरे साथ तो ऐसा हुआ है, मेरे पास तो पैसे भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो मैं अब आपको क्या दूं? मैंने 7 हज किए हैं, मेहमान होते हैं, मेहमान के ये आदाब होते हैं, कोई रहम करो। वो कहने लगा, जी मैं मजदूर आदमी हूँ और मेरा पेट इसी से पलता है, मैं कुछ नहीं कर सकता। अगर आपके पास पैसे हैं तो बिस्मिल्लाह, नहीं पैसे तो फिर आपको मैं खाना नहीं दे सकता। खैर बड़ा उसने इसरार किया। चुनाचे उसने कहा कि आप ऐसा करो, आपने जो 7 हज किए हैं उनका सवाब आप मुझे दे दो, मैं तुम्हें खाना दे देता हूं। उसने कहा, लो, कहने से क्या होता है? उसने कहा, ठीक है आप ले लो। अब कह दिया, खाना ले लिया, खाना खा लिया, वो शख्स चला गया। जब जाने लगा तो ये उसके पीछे दौड़ा कि मुझे भी शहर ले जाओ, आबादी ले जाओ, वहां पे जाके मैं मजदूरी करूंगा, कमाऊंगा, खा लूंगा। वो शख्स दौड़ा और वो इसकी आंखों से ओझल हो गया। बहरहाल ये वहां तक ना पहुंच सका। 3 दिन फिर गुजर गए, फिर भूख लगी हुई है। अचानक फिर वो शख्स आया, मौलवी साहब ने फिर कहा, खाना दो। उसने कहा, भाई खाना तो पैसों के बगैर नहीं मिलेगा। उसने कहा, नहीं खाना दे दो। उसने कहा, अच्छा अगर खाना लेने तो फिर सारी नमाजों का सवाब देना पड़ेगा। उसने कहा, ठीक है ले ले। खैर किस्सा मुख्तसर ये कि 3 दिन फिर गुजरे, भूख से निडाल। फिर वो आया, उसने कहा खाना, इसने फिर वही बात की। उसने कहा, दो, फिर अब रोजों का सवाब दे दो। 3 दिन फिर गुजरे, फिर ज़कात का सवाब भी उसने ले लिया। फिर 3 दिन गुजरे, अब इसने नमाजें भी दे चुका था, रोजे भी दे चुका था, हज्जों का सवाब भी दे चुका था, ज़कात का सवाब भी दे चुका था। अब 5वीं दफा जब वो आया तो उसने कहा, जी अब, उसने कहा कि अब तो मेरे पास कोई चीज है ही नहीं देने के लिए, हर चीज तो तुम्हें दे चुका हूं। उसके पास कागज और कलम था। उसने कहा, मौलाना आप इस पर लिख दें कि आपने मुझे 7 हज्जों का भी सवाब दिया, उम्र भर की नमाजों का भी सवाब दिया, उम्र भर के रोजों का भी सवाब दिया,
عمر بھر کی زکات کا بھی ثواب دیا، یہ بات آپ مجھے لکھ دیں۔ مولانا نے لکھ دی۔ اس نے کہا لکھنے سے کیا ہوتا ہے، لو لے جاؤ۔ اب جب وہ جانے لگا تو یہ اس کے پیچھے دے رہا، کہنے لگا مجھے آبادی لے چلو۔ اس نے کہا نہیں، مجھے یہ حکم نہیں ہے کہ تجھے آبادی لے کے جائے۔ خیر کچھ دن پھر گزرے، اچانک اس نے دیکھا کہ ساحل سمندر پہ ہی دور سے ایک کشتی بحری بیڑا وہ جا رہا تھا۔ اس نے آوازیں دی، واویلا کیا، میری مدد کرو، میں اکیلا ہوں۔ اس طرح وہ لوگ آئے، اس کو ساتھ لے گئے، کسی طریقے یہ واپس ہندوستان پہنچ گئے۔ کافی دن گزر گئے، ایک دن پھر حضور فرید پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ حضور فرید پاک نے اس کا استقبال کیا، اس کے لیے حضور فرید پاک کھڑے ہو گئے۔ یہ فقیر کی صفتیں ہوتی ہیں، یہ درویش کا انداز ہوتا ہے۔ کھڑے ہو گئے، آپ نے اس کا استقبال کیا، اس کو پاس بٹھایا۔ وہ بڑی اکڑ سے سیدھا ہو کے بیٹھا اور ایسے محسوس کروا رہا تھا لوگوں میں کہ جیسے میرا مقام حضور فرید پاک سے زیادہ ہے۔ مریدوں کو بڑا غصہ، لیکن حضور فرید پاک کے ادب کی وجہ سے انہوں نے کوئی بات نہ کی، نہ بولے۔ حضور فرید پاک نے فرمایا کہ مولانا آپ اتنے دن غائب رہے ہیں، نظر ہی نہیں آئے، 7-8 سال گزر گئے ہیں، کہاں گم تھے؟ خیر اس نے کوئی بات نہ کی۔ آپ نے دوبارہ پھر فرمایا تو اس نے اپنی ساری بات بتا دی، اس طرح میں حج کرنے گیا اور فلاں فلاں مصیبتیں اور معاملات ہوئے۔ حضور فرید پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے بھائی تو اس دن ہم سے ناراض ہو کے چلا گیا تھا؟ اس نے کہا مجھے تو نہیں یاد میں کیوں ناراض ہو کے گیا تھا۔ حضور فرید پاک نے فرمایا کہ وہ جو اسلام کے رکن کے حوالے سے ہماری بات چیت ہوئی تھی، تم نے کہا تھا کہ 5 ہیں، میں نے کہا تھا 6 ہیں۔ اس نے کہا ہاں 5 ہی ہیں، 6 تو ہے ہی نہیں۔ حضور فرید پاک نے فرمایا میرے پاس ایک کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ اس نے کہا لو، میں کہتا ہوں نا فقیر لوگ جو آپ درویش لوگ ہوتے ہو یہ گمراہ ہوتے ہو، اب کہاں پہ لکھا ہوا ہے، لاؤ دکھاؤ۔ حضور فرید پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خلیفہ سے، اپنے خادم سے فرمایا کہ جاؤ وہ اندر سے فلاں میری خاص کتاب لے کر آؤ۔ وہ لے کر آیا، حضور فرید پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بک کھولی، اس کے پیج آگے پیچھے کرنے لگے، بڑے غور سے دیکھنے لگے۔ حضور فرید پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سامعین میں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے فرمایا ایک دفعہ آپ لوگ باہر چلے جائیں، میں نے مولانا کو ایک حوالہ دکھانا۔ اب حضور فرید پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتاب کھولی، آپ نے فرمایا مولانا ادھر قریب آئیں۔ قریب آ گئے، مولانا کو دکھایا، یہ دیکھیں یہ کیا لکھا ہوا ہے۔ اب کتاب کے جو الفاظ تھے وہ سارے مٹ گئے، کتاب کے اندر ایک پیج پڑا ہوا تھا۔ جب اس نے وہ پیج دیکھا تو اس کو نظر آئی اس کے ہاتھوں سے لکھی ہوئی تحریر کہ میں آپ کو ساری نمازوں کا بھی ثواب دیتا ہوں، میں آپ کو سارے روزوں کا بھی ثواب دیتا ہوں، میں آپ کو عمر بھر کی ادا کی ہوئی زکوٰۃ کا بھی ثواب دیتا ہوں، میں آپ کو 7 حجوں کا بھی ثواب دیتا ہوں۔ یہ ساری بات اس میں لکھی ہوئی تھی۔ جو ہی اس نے اپنے ہاتھ کی لکھی ہوئی تحریر کو دیکھا، بلند آواز سے چیخ ماری اور بے ہوش ہو کے گر پڑا۔ جو ہی ہوش آیا تو حضور فرید پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں میں گرا، معافی مانگی۔ حضور فرید پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرید ہوا، ساری عمر حضور فرید پاک کی خدمت میں رہا، آپ کی خدمت کرتا رہا، آپ کے پاس رہا، آپ کے پاس اس کا وصال ہوا۔ یہ درویش صفت لوگ کس کس طریقوں سے اللہ کے بندوں کی اصلاح فرماتی ہیں، یہ ان کا اپنا انداز ہے، یہ ان کا اخلاق ہے، یہ ان کا انداز ہے، یہ ان کا کردار ہے۔